तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद हुमायूं रहमान और आप देख रहे हैं द हिडन चैप्टर्स यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, हमने अफगानिस्तान की मिट्टी की 40 साल जंग तो देखी है, सोवियत इन्वेजन, सिविल वॉर्स, तालिबान रूल और फिर 20 साल लंबी यूएस की वॉर ऑन टेरर। आज की वीडियो में हमारा ये सवाल होने वाला है कि क्या अमेरिका फिर से बगरम पर वापस आने की कोशिश कर रहा है, और अगर इसका जवाब हाँ में है तो फिर इसका पूरे अफगानिस्तान के ऊपर या पूरे रीजन के ऊपर क्या इफेक्ट हो सकता है, हम वो डिस्कस करेंगे। हमेशा की तरह इस वीडियो को मैंने कुछ सेक्शंस में डिवाइड किया ताकि आप इस वीडियो को अच्छे से समझ सकें। मैं सेक्शन वाइज आपको एक ही करके बताऊंगा कि अभी हम किस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आप प्रॉपर्ली इस वीडियो को अंडरस्टैंड कर सकें और जो आपका वक्त है वो ज़ाया ना हो। तो हमारी वीडियो का पहला सेक्शन है बगरम की तारीख। जो बगरम है ये बेसिकली एक ऐसी एयर फील्ड है जिसके अंदर बहुत सारे लोग आबाद हो सकते हैं एक ही वक्त के अंदर। 1950s के अंदर अफगानिस्तान ने पहली मरतबा बगरम एयरफील्ड को बनाया था, और वो भी सोवियत यूनियन की मदद से। 1979 के अंदर सोवियत इन्वेजन के दौरान ये उनका हेडक्वार्टर बन गया, यानी कि बगरम एयरफील्ड उस वक्त इतनी ज़्यादा फेमस थी कि ये उस टाइम अफगानिस्तान का हेडक्वार्टर बना हुआ था। 1989 के टाइम्स के अंदर भी जो मुजाहिदीन थे, इनका जो सेंट्रल फोर्ट्रेस था, यानी कि एक दरमियानी किला, और 2001 के अंदर जब यूएस ने तालिबान पर अटैक किया तो सबसे पहले और सबसे बड़ा बेस उन्होंने इसी जगह बनाया जिसका नाम था बगरम एयरफील्ड। अब यहाँ पर जो बगरम एयरफील्ड की तारीख है वो हम अंडरस्टैंड कर चुके हैं। अब हम चलते हैं सेक्शन नंबर 2 के ऊपर कि यूएस के ऑक्यूपेशन का दौर कैसा रहा। रेफरेंस है यहाँ पर ह्यूमन राइट्स का। ह्यूमन राइट्स के मुताबिक कि जो बगरम प्रिजन था 2002 से लेकर 2014 तक, यहाँ पर इन 12 सालों के अंदर लोगों पर टॉर्चर करने के कुछ केसेस सामने आए। क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया था कि जो बगरम एयर बेस है ये बेसिकली सिर्फ एक एयर बेस नहीं है, बल्कि एक मिनी अमेरिका बन चुका था अफगानिस्तान के अंदर। यहाँ पर 10,000 से ज्यादा यूएस और नेटो सोल्जर्स डिप्लॉय हुए थे। इस बेस पर ड्रोन, बॉम्बर्स और सप्लाई एयरक्राफ्ट ऑपरेट हुआ करते थे, और इसी के साथ साथ इस बेस को एज अ जेल भी इस्तेमाल किया जाता था, जहाँ पर हजारों अफगान और फॉरेन लोग जिनके ऊपर केसेस थे उनको रखा जाता था। हम आते हैं इसके सेक्शन नंबर 3 के ऊपर कि यूएस का खुरूज और तालिबान का कब्जा इसके ऊपर कैसे हुआ। रेफरेंस है मेरे पास यहाँ पर अल जजीरा का। अल जजीरा के मुताबिक अफगानिस्तान के जो ऑफिशियल्स हैं वो शॉक थे कि यूएस ने इतना बड़ा बेस बगैर इंफॉर्मेशन के कैसे इवैक्यूएट कर दिया। क्योंकि जब अमेरिका और अफगानिस्तान की वॉर एंड अप हो रही थी तो उस टाइम के अंदर जो बगरम एयर बेस था इसको मुकम्मल तौर पर खाली कर दिया गया था। अब जो वहाँ पर सॉफ्ट फॉर्म के अंदर डेटा था वो तो सारा डिलीट कर दिया गया, लेकिन जो सा डेटा वहाँ पर हार्ड फॉर्म में यानी कि फाइल्स की फॉर्म में था वो अभी भी सेव है। 2021 का साल था कि जब अफगानिस्तान का यहाँ पर आया था टर्निंग पॉइंट। जुलाई 2021 की बात है कि जब यूएस के जितने भी सोल्जर्स थे उन्होंने रात के वक्त बिना अफगान कमांडर को बताए जो बगराम एयर बेस थी इसको छोड़ दिया और वहाँ से इवैक्यूएट यानी कि भाग गए। और अगले दिन जब अफगान सोल्जर्स वहाँ पर पहुंचते तो उनको समझ आती है कि ये जो बेस है ये अब बिल्कुल खाली है। एक ऐसी बेस जहाँ पर एक वक्त में 10,000 से ज़्यादा सोल्जर्स आबाद थे वो बिल्कुल खाली हो चुकी है। और इसी के बाद कुछ ही हफ्तों के अंदर तालिबान ने काबुल के ऊपर मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया। यहाँ तक कि जो बगराम एयर बेस थी वो भी उनके कंट्रोल के अंदर आ गई, जहाँ पर हज़ारों व्हीकल्स, लाखों की तादाद के अंदर वेपन्स और बहुत ही ज़्यादा बेशतर तादाद के अंदर जो एयरक्राफ्ट थे वो पड़े हुए। ये एक तरह से उनके लिए माली गनीमत था। अब हम आते हैं सेक्शन नंबर 4 के ऊपर कि इसका जो बगराम एयरफील्ड का आज का स्टेटस है वो कैसा है। यहाँ पर मेरे पास जो रेफरेंस है ये है टाइम्स ऑफ एशिया का। टाइम्स ऑफ एशिया के मुताबिक आज 2025 के अंदर बगराम तालिबान के कब्जे में है, और तालिबान इस वक्त बगराम को ही अपना सबसे बड़ा जो हेडक्वार्टर है और अपना सबसे बड़ा जो एयर बेस है वो मान चुकी है। हाल ही में एक बहुत ही बड़ी खबर सामने आई है कि फॉर्मर यूएस प्रेसिडेंट जिनका नाम है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने ओपनली कहा है कि अमेरिका को बगराम वापस लेना चाहिए क्योंकि ये चाइना की न्यूक्लियर टेस्ट साइट के सबसे ज्यादा करीब है और बहुत ही ज्यादा स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस रखता है। अगर इस बेस के ऊपर अमेरिका के बाद चाइना ने कब्जा कर लिया तो अमेरिका के बहुत सारे सीक्रेट्स ऐसे होंगे जो कि चाइना के हाथ लग जाएंगे, और अगर जो अमेरिका के सीक्रेट्स चाइना के हाथों लग जाते हैं तो एक तरह से जो अमेरिका की बहुत सारी कमजोरियां हैं वो भी चाइना के हाथों लग जाएंगी। तो अब हमें यहाँ पर समझ आती है कि असल गेम क्या है। अमेरिका जो कि खुद को एक सुपर पावर कंसीडर करता है वो भी आज यहाँ पर डर रहा है कि उसके जो सीक्रेट्स हैं वो चाइना को ना मिल जाए या किसी और कंट्री के हाथों ना लग जाए। और इसी ही चीज के ऊपर तालिबान ने फौरन से जवाब दिया कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी और को नहीं दी जा सकती है। बगराम पहले भी उनका था और आज भी उनका है। बगराम हमारी सोवर्जिनिटी का हिस्सा है। अब हम आते हैं सेक्शन नंबर 5 के ऊपर कि इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस क्या है। रेफरेंस मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ बुकिंग इंस्टीट्यूट 2024 की एक रिपोर्ट के मुताबिक, जहाँ पर लिखा गया है कि बगराम रिप्रेजेंट्स द जियोलॉजिकल प्रेशर पॉइंट बिटवीन यूएस, रशिया एंड चाइना। बगराम एयरफील्ड जो है ये बेसिकली सबसे बड़ा वेपन लोकेशन है
بگرام ایئر فیلڈ جو ہے یہ بیسکلی سب سے بڑا ویپن ہے اور وہی ویپن ہے اس کی لوکیشن. یہ بیسکلی افغانستان کے سینٹرل نارتھ کے اندر واقع ہے جہاں سے چائنا سے ژینگجینگ جو ریجن ہے یہ ہے 600 کلومیٹر دور. یہی فیلڈ ایران سے 900 کلومیٹر دور اور پاکستان سے ہے 500 کلومیٹر دور. یعنی کہ سینٹرل ایشیا کے جتنے بھی امپورٹنٹ ممالک ہیں ان سے بس تھوڑے سے ہی فلائٹ ڈسٹینس پر واقع ہے. ویسے اگر دیکھا جائے تو 600 کلومیٹر 900 اور 500 زیادہ ہے لیکن اگر فلائٹ ڈسٹینس سے کیلکولیٹ کیا جائے تو وہ بہت ہی زیادہ کم ہے. اگرچہ یو ایس یہاں پر دوبارہ آتا ہے تو اس کے پاس رشیا اور چائنا دونوں پر ڈائریکٹ سرویلنس مل جاتی ہے اور ملٹری سٹرائک کیپیبلٹی اور زیادہ بڑھ جائے گی. یعنی کہ آج سے پہلے جب 20 سال یو ایس اور افغانستان کے درمیان جنگ ہوئی تھی وہ دوبارہ سے بھی شروع ہو سکتی ہے. چائنا کے لیے کنسرن ہے کہ بیلٹ اور روڈ کی جتنی پروجیکٹ ہیں وہ افغانستان کے اندر ڈسرپٹ ہو سکتے ہیں کیونکہ چائنا کے جتنے معاہدات ہیں وہ جنگ کی وجہ سے کینسل بھی ہو سکتی ہیں. رشیا کے لیے یہ ڈر ہے کہ نیٹو جو ہے وہ دوبارہ سے اس کی سینٹرل ایشیا کی ساؤتھرن جو فلینک ہے اس پر آ جائے گا. اور پاکستان کے لیے بیسکلی ڈبل ایج سورڈ یعنی کہ دو طرفہ تلوار ہے. ایک طرف جو پاکستان ہے یہ ویسٹرن بارڈر کی سٹیبلٹی رکھنا چاہتا ہے یعنی کہ امریکہ کو راضی رکھنا چاہتا ہے اور سیکنڈ ہے یہاں پر دوسری طرف جو پاکستان ہے یو ایس کو واپس اسلام آباد آنے کی فورن پالیسی کو کمپلیکس بنا دے گا. یعنی کہ پاکستان ایک طرح سے یہ بھی چاہتا ہے کہ یو ایس واپس نہ بھی آئے اور اگرچہ واپس آ بھی جا رہا ہے تو ہمیں اس کو سپورٹ بھی کرنا پڑے گا کیونکہ ہمارے زیادہ تر معاہدے یو ایس کے ساتھ ہی ہیں. تو ایک طرح سے جو بگرام ایئر فیلڈ ہے یہ صرف نہ ہی ایک ملک کا ایشو ہے بلکہ یہ بہت ساری ڈفرینٹ کنٹریز کا ایشو ہے. ہر کنٹری کا اس کے اوپر ایک ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہے. چائنا کے اوپر اس کا ڈفرینٹ افیکٹ ہونے والا ہے, ایران کے اوپر اس کا ایک اور ڈفرینٹ افیکٹ ہونے والا ہے, پاکستان کو اس سے ایک اور افیکٹ ملے گا اور رشیا سے اس کے اوپر ڈفرینٹ افیکٹس ہونے والے ہیں. آلدو یہ لوکیٹڈ افغانستان کے اندر ہے لیکن جو اس کے افیکٹس ہیں یہ پوری دنیا کی جو امپورٹنٹ ممالک ہے یہاں تک پھیلے ہوئے ہیں. اب میں یہاں پر آتا ہوں سیکشن نمبر 6 کے اوپر جو کہ ہے یہاں پر ریجنل پاور اور طالبان کا دور. تو یہاں پر آپ کو میں ریفرنس دینے والا ہوں ڈان نیوز کا اور ڈان نیوز کی انالیسس کے مطابق پاکستان ہمیشہ سے چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر جو فرینڈلی تعلقات ہیں اس کے وہ قائم رہیں. لہٰذا یو ایس کا دوبارہ سے بیس لینا اسلام آباد کے لیے بہت ہی زیادہ ڈپلومیٹک نائٹ میئر ہو سکتا ہے. یعنی کہ اگر یو ایس افغانستان کو پھر سے انویٹ کرنے کے لیے آتا ہے تو اس کا افیکٹ انڈائریکٹلی پاکستان کے اوپر بہت ہی زیادہ ہونے والا ہے اور اس کا جو افیکٹ ہے وہ ہم آلریڈی جھیل چکے ہیں جو کہ ہے 2010 کی دہشت گردی جو کہ شاید سے پاکستان کے اندر پھر سے آ جائے. 2021 کے بعد طالبان نے کوشش کی تھی کہ وہ انٹرنیشنلی جو لیجیٹمیسی ہے اس کو حاصل کر لیں. چائنا اور یو ایس جو ہے انہوں نے طالبان کے ساتھ انگیجمنٹ تو رکھی بہت ہی زیادہ اور اسی کے ساتھ ساتھ یو ایس کے ساتھ اختلافات بھی بہت ہی زیادہ رکھے. پاکستان کا یہاں پر جو رول ہے یہ بہت ہی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے. یعنی کہ ایک طرف طالبانوں کے ساتھ جو کلچرل اور پولیٹیکل ٹائز ہیں اس کو بھی پاکستان قائم رکھنا چاہتا ہے اور دوسری طرف جو ویسٹ ہے اس کے پریشر کو بھی مینٹین کرنا چاہتا ہے. اب ہم آتے ہیں یہاں پر 7 سیکشن کے اوپر جو کہ ہے مستقبل کی کیا کیا سوالات اس کے اوپر آ سکتے ہیں. ریفرنس آپ کو میں یہاں پر ایک اور دینے والا ہوں الجزیرہ انٹرویوز کا. تو الجزیرہ یہ انٹرویوز کے مطابق کہ بہت سے افغانستان کی جو سیویلینز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 40 سال تک جنگ دیکھی ہے اور ہمیں اور جنگ یہاں پر اب نہیں چاہیے کیونکہ وہ بھی انسان ہے اور ان کا بھی حق ہے کہ وہ امن کے ساتھ زندگی گزار سکے. یہاں پر بہت سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں جن میں سے سب سے نمبر 1 کے اوپر یہ ہے کہ کیا یو ایس واپس آئے گا یا پھر نہیں آئے گا. اگر یو ایس واپس آتا ہے تو کیا وہ اس ایئر فیلڈ کو واپس لے پائے گا یا پھر نہیں لے پائے گا یا پھر طالبان ان کے ساتھ نیگوسیشنز کریں گے یعنی کہ سمجھوتا کریں گے. اگر اس ایئر بیس کو زبردستی لینے کی کوشش کی گئی تو کیا ایک نئی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے یا پھر نہیں ہو سکتا. اور سب سے امپورٹنٹ سوال یہاں پر یاد ہے کہ کیا افغانستان کی جو عوام ہے اس کا اس کے اوپر کیا سینس ہوگا. تو بڑھتے ہیں کنکلوژن کی طرف. بگرام ایئر فیلڈ جو ہے یہ صرف ایک رن وے نہیں ہے بلکہ یہ ایک پوری ملٹری فیسلٹی ہے. یہ افغانستان کی ماڈرن ہسٹری کا سب سے بڑا ریفلیکشن ہے جس کے اندر ہمیں انویژن کی ہسٹری, آکوپیشن اور ریزسٹنس بھی نظر آتی ہے. آج اگر امریکہ واپس آنے کی بات کر رہا ہے تو صرف یہ بیس کی بات نہیں ہے بلکہ پوری جیو پولیٹکس کو ڈسٹرب کرنے کی اور فیوچر وارز کے اوپر بھی پیدا ہونے والے سوالات کی بات. ناظرین کرام آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا امریکہ واپس سے بگرام ایئر فیلڈ کو واپس لینے آئے گا یا پھر نہیں آئے گا یا طالبان اور جو ریجنل پاورز ہے وہ کبھی بھی اس کو الاؤ نہیں کریں گے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیجیے گا. میں آپ سے ملوں گا پھر کسی دن کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.